खुदा की कसम आप घर से निकलते हुए इसको पढ़ना शुरू कर दें, इस अमल को करना शुरू कर दें, आपकी मुश्किलात एक एक करके इंशाल्लाह दूर होती चली जाएंगी। और इस अमल को आज से शुरू कर दें। मुकदमे में नाकामी थी वो कामयाबी हो गई, जॉब के सिलसिले में नाकामी थी वो कामयाबी हो गई कि कुछ ही दिनों के अंदर आपके मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। ये अमल जो मैं बताने लगा हूं ये हर बंदा मोमिन मुसलमान कर सकता है। किसी चीज की बंदिश और रुकावट नहीं है, ना मकान की ना जमान की। हर कदम पर आपके साथ रहनुमा रहबर मुश्किल कुशा आपके साथ होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किसी कोर्ट कचहरी के मामले में फंस गए हैं या जॉब के सिलसिले में फंस गए हैं, मुश्किलात हैं, शॉपिंग करनी है, ख़रीदारी करनी है, मन की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो रहा काम, सेल परचेज़ के मामलात हैं, आप चाहते हैं कि जिस तरह मेरी ख्वाहिश है मुझे सस्ता सौदा मिल जाए, शॉपिंग सस्ती हो जाए, या आप ज़्यादा कीमत पर कोई चीज़ बेचना चाहते हैं, या कोई पैसे लेने देने का मामला है और लोग नहीं दे रहे, इसके अलावा कोई रुकावटें पैदा हो गई हैं, बंदिशें लग गई हैं, जादू की वजह से, सिहर की वजह से, या फिर जॉब की तलाश है, जॉब मिलती नहीं है, नौकरी कहीं से हासिल नहीं हो रही, इंटरव्यू देते हैं नाकामी हो जाती है, बच्चों के लिए एडमिशन करवाते हैं कामयाबी नहीं होती, किसी से पैसे लेने हैं पैसे देने का नाम नहीं लेते, अदालत या कानूनी मामलात के अंदर, कोर्ट कचहरी के अंदर आप मसाइल का शिकार हैं, कोई मुकदमे में कामयाबी नहीं मिल रही, वकला बात नहीं सुनते, जजेस जो हैं वो आपके काम पर तवज्जो नहीं फरमाते, किसी अफसर से काम लेना है वो अफसर काम नहीं देता, अलगरज कोई भी मामला है आपका जो बिगड़ा हुआ है, खराब हो चुका है, तो आपने क्या करना है, ये एक छोटा सा अमल मैं बताने लगा हूं, छोटा सा अमल। खुदा की कसम आप घर से निकलते हुए इसको पढ़ना शुरू कर दें, इस अमल को करना शुरू कर दें, आपकी मुश्किलात एक एक करके इंशाल्लाह दूर होती चली जाएंगी। आप मुश्किलात की एक लिस्ट बनाएं और इस अमल को आज से शुरू कर दें। फिर आप देखें रोजाना आप उस पर टिक लगाते जाएं कि मेरी आज ये प्रॉब्लम हल हो गई, मुकदमे में नाकामी थी वो कामयाबी हो गई, जॉब के सिलसिले में नाकामी थी वो कामयाबी हो गई। एक एक टिक लगाते जाएं और देखते जाएं कि कुछ ही दिनों के अंदर आपके मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। ये अमल जो मैं बताने लगा हूं ये हर बंदा मोमिन मुसलमान कर सकता है, हर मेरी बहन मेरी बेटी कर सकती है, मेरे दोस्त मेरे बुजुर्ग नौजवान कर सकते हैं, आइमा कराम, हुफाज़े कराम, उलमाए कराम, ताजरान, हर तबका, हर शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान इस अमल को कर सकता है। इसके लिए न तस्बीह की ज़रूरत है, ना इसके लिए कहीं बैठ कर लंबा चिल्ला करने की ज़रूरत है। किसी चीज़ की बंदिश और रुकावट नहीं है, ना मकान की ना ज़मान की, ना वक़्त की कैद है, ना मकान की कैद है, ना वक़्त की कैद है। आप घर से जब सुबह निकलें तो उस वक़्त आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दें। किसी भी रूहानी मसले के हल के लिए और अपने रूहानी अमराज और बीमारियों के इलाज के लिए और नजात के लिए आप अगर हमसे रब्ता करना चाहें तो ये हमारे फ़ोन नंबर्स हैं, इनके अलावा हमारा कोई नंबर नहीं है। ये फ़ोन नंबर नोट फरमा लें। हमारा सबसे पहला नंबर जो है वो है 0309 9078 दूसरा नंबर है हमारा 0307 7869280। ये हमारे चन्न पीर साहब हैं, उनका नंबर है। तीसरा नंबर है हमारा हमारे पीर बाबूजी सरकार साहब का, वो नंबर भी नोट कर लीजिए 0301 4056499। और चौथा नंबर है 0305 4480 ये हमारे अली रजा शाह साहब का नंबर है, तो इसको भी आप नोट फरमा लीजिए। इनके अलावा हमारा कोई नंबर नहीं है। हर कदम पर आपके साथ रहनुमा रहबर मुश्किल कुशा आपके साथ होगा।
پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر یہ درود پاک بھیجنا شروع کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ لو جی، کتنا ٹائم لگا؟ 1 منٹ بھی نہیں لگا۔ یہ عمل ہے درود ابراہیمی کا، قدم قدم پہ ساتھ نبھانے والا، ہر وقت آپ کا رہبر آپ کے ساتھ، رہنما آپ کے ساتھ، مشکل کشا آپ کے ساتھ۔ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ہستی پر آپ 1 مرتبہ درود پاک بھیجتے ہیں، اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ اللہ پاک معاف فرما دیتا ہے، 10 درجے اللہ پاک بلند فرما دیتا ہے۔ اور درود پاک مردود بندہ پڑھ ہی نہیں سکتا۔ درود پاک عاشقوں کا وظیفہ ہے، منافقوں کا نہیں ہے۔ یہ عاشقوں کا وظیفہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کا اور اللہ کے مقبول بندوں کا یہ وظیفہ ہے، یہ عمل ہے۔ بغیر مقبول جو بندہ ہے وہ تو مردود ہے، اور مردود کا کام ہی نہیں ہے کہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکے۔ یہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا حقیقت میں یہ عاشقان مصطفیٰ کا کام ہے، اور اللہ کسی اور کو توفیق ہی نہیں دیتا۔ درود پاک کی توفیق ہی اسے ملتی ہے جو بارگاہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مقبول ہو۔ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں منظور ہو، درود پاک کا عمل وہی کر سکتا ہے، اور یہ ڈیوٹیاں لگائی جاتی ہیں میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر۔ بھائی فلاں فلاں بندہ مقبول ہو گیا، انہوں نے درود پاک کے گجرے نچھاور کرنے ہیں، درود پاک کے پھول پیش کرنے ہیں، درود پاک کے نذرانے پیش کرنے ہیں، تو آپ کا یہ عمل انشاءاللہ آپ کو بلندیوں پہ پہنچا دے گا، اور یہ عمل بہت فائدہ بخش، نفع بخش ہے۔ آپ نے ہمارے ساتھ کسی بھی معاملے میں رہنمائی کے لیے فون کرنا ہو، انتہائی ضروری حالات میں، جادو ہے، جنات ہے، 100 سال کا پرانے جنات لگے ہوئے ہیں، جادو ہے، اس کے توڑ کے لیے، اس کی کاٹ کے لیے، نظر بد سے حفاظت کے لیے، اور دیگر معاملات میں کامیابی کے لیے آپ عمل کروانا چاہتے ہیں، علاج کروانا چاہتے ہیں، تو آپ ان نمبرز پر، جو نمبرز میں بتا رہا ہوں، ان نمبرز پر آپ فون کر کے رہنمائی لے سکتے ہیں، اپنا علاج معالجہ کے لیے فون کر سکتے ہیں۔ لیکن نمبر یہ ہیں جو ہم بتا رہے ہیں، جو سکرین پر لکھے ہوئے آئیں وہ نہیں، جو نمبر ہم بتا رہے ہیں یہ نمبر ہمارے ہیں، کیونکہ بہت سارے فیک لوگ ہمارے نمبروں کو کاٹ کے اپنے نمبر لگا دیتے ہیں۔ ہاں جی، تو ہمارے نمبر اصل میں یہ ہیں جو میں بتانے لگا ہوں۔ پہلا نمبر ہے ہمارے پیر طریقت رہبر شریعت حضرت پیر محمد ارسلان رضا رضوی سیفی مجددی صاحب المعروف چند پیر سرکار صاحب، ان کا نمبر ہے 0307 786 9280۔ دوسرا نمبر ہے ہمارے حضرت پیر بابو جی سرکار صاحب کا، وہ لکھ لیں 0301 4056 499۔ اور تیسرا نمبر ہے ہمارے علی صاحب کا 0336 4031 170، یہ نمبر ہے ان کا۔ اور چوتھا نمبر ہے 0305 4480 420۔ پانچواں نمبر ہے ہمارا 0309 9078 257۔ ان نمبرز پر آپ رابطہ کریں، اور الحمدللہ خانقاہ اولیاء رضویہ سیفیہ دارالعلوم جامعہ جلانیہ رضویہ حسنین آباد شریف اکیڈمی روڈ گلی نمبر 16 لاہور کینٹ گلبرگ 3 پاکستان، اس کا پیغام اور مشن ہی یہی ہے، کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا، ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔